बच्चों, वेलकम टू बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिलवक्त बंद है, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ बरोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूँ आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो में आप तमाम का बहुत सबा इस्तकबाल है, और मैं हूँ आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। उम्मीद है आप हमारे चैनल को बाकायदगी से देख रहे हैं और आगे भी आपको हमारे तमाम वीडियोज़ इसी तरह से मिलते रहें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम देख रहे हैं आपका सबक, आपकी किताब का सबक नंबर 11 है। ये इनकासे नूर, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। ये इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। जमात नहुम के लिए मजमून है साइंस, और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। जैसे मैंने बताया, इस वीडियो का पार्ट 2 है। पार्ट 1 इससे पहले अपलोड किया जा चुका है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। इसे समझने से पहले हमने ये बहुत ज़्यादा समझना ज़रूरी है कि इनकासे नूर क्या है। तो ये आपको पिछली वीडियो में भी मैंने बताई थी कि जब किसी शय पर रोशनी पड़ती है तो रोशनी की शुआएं मुनक्किस होकर हमारी आंखों तक पहुंचती है, और वही हम देख सकते हैं। किसी हमवार सतह पर नूर की शुआएं टकराने पर उनकी सिमत तब्दील होती है और वो वापस पलट आती है। इसी को ही इनकासे नूर या रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। ये हमने पिछले वीडियो में भी देखे थे। हम इसका एक क्विक रिवीजन लेते हुए आगे बढ़ेंगे। हमारे अतराफ होने वाला नूर का इंतशार मुख्तलिफ सतहों के लिए मुख्तलिफ होता है। हमवार सतह पर होने वाला इनकास मुनज़्ज़म होता है, और गैर हमवार सतह पर होने वाला इनकास गैर मुनज़्ज़म होता है। इसका मुताला आप पिछली जमात में भी कर चुके हैं। तो इस लिहाज से इनकास नूर की 2 किस्में हैं। एक है नूर का मुनज़्ज़म इनकास यानी रेगुलर रिफ्लेक्शन, और एक है नूर का गैर मुनज़्ज़म इनकास यानी इर्रेगुलर रिफ्लेक्शन। नाम से ही जाहिर है, रेगुलर या मुनज़्ज़म यानी हमवार सतह पर जो हो रहा है। हमवार सतह पर प्लेन सरफेस पर जब नूर की शुआएं पड़ती हैं और जो है रिफ्लेक्ट होती हैं मखसूस जाविया बनाते हुए, तो वो रेगुलर रिफ्लेक्शन कहलाएगा। जबकि अगर ये शुआएं गैर हमवार सतह पर यानी जो सतह प्लेन सरफेस नहीं है बल्कि ऊपर नीचे है, ऐसी जगह पर से अगर रिफ्लेक्ट होती हैं तो उसे इर्रेगुलर रिफ्लेक्शन हम कहेंगे, जिसमें शुआएं जो है मखसूस जाविया नहीं बनाते हुए रिफ्लेक्ट होती है, बल्कि वो जिस जगह पर जैसे टकराती हैं, अगर वो जगह ऊपर है नीचे है तो इस तरह से इर्रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है। तो इसी को ही नूर का गैर मुनज़्ज़म इनकास कहते हैं। मुस्ता आईना या प्लेन मिरर्स। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम मुख्तलिफ जगहों पर मुस्ता आईना इस्तेमाल करते हैं, या प्लेन मिरर्स। हमारे घरों में भी जो मिरर लगे होते हैं वो प्लेन मिरर्स होते हैं, है ना। ये हमने लास्ट वीक देखे थे, लास्ट वीडियो में हमने ये देखे थे। मुस्ता आईना हमवार शीशे की चादर से बना होता है, जिसके एक जानिब एल्यूमिनियम या चांदी की नकासी पतली तह चढ़ाई जाती है, और मुनक्किस करने वाली सतह को गैर शफाफ यानी चमकदार रखने के लिए और सतह की हिफाजत के लिए धाती तह पर लीड ऑक्साइड जैसी शय की तह चढ़ा दी जाती है। मुस्ता आईने से हासिल होने वाले अक्स की जसामत मुंबई की जसामत के मसावी होती है। ये हमने देखे थे कि जो अक्स की जसामत होगी वही मुंबई की जसामत के वो बराबर होगा, और आईने के सामने वो शय जितने फासले पर है, आईने के पीछे भी अक्स उतने ही फासले पर। मुनक्किस होने वाली शुआएं दर हकीकत एक दूसरे को कता नहीं करती, इसलिए इस अक्स को मजाजी अक्स कहते हैं। अक्स का आईने से उमूदन फासला नुक्ती मुंबई का आईने से उमूदन फासले के बराबर होता है। ये भी हमने लास्ट टाइम देखे थे। आज हम देखने जा रहे हैं इसके आगे कुर्रवी आईने या स्पेशल मिरर्स के बारे में। आपने हंसी घर में चेहरे देखे होंगे। इन आईनों में टेढ़े मेढ़े चेहरे दिखाई देते हैं। ऐसा क्यों होता है? देखिए, आप लोग
ضرور ایسل ورلڈ گئے ہوں گے یا اس طرح کے کچھ واٹر کنگڈمز اور واٹر پارکس میں. آج کل رانی باغ میں بھی ایون کچھ دنوں پہلے تک یہ تھا. اس طرح سے ہنسی گھر یا مرر رومز بنے ہوئے ہوتے ہیں جس میں آپ جب اندر جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کبھی کہیں پہ چھوٹے سے نظر آ رہے ہیں, کبھی آپ کے چہرے ٹیڑھے میڑے نظر آتے ہیں, کبھی آپ کا چہرہ بڑا اور آپ کا جسم چھوٹا نظر آتا ہے. تو ایسے مختلف طرح کے چہرے ہمیں نظر آتے ہیں اور یہ آئینوں میں ہمیں جو نظر آتے ہیں یہ آئینے الگ الگ طرح کے ہوتے ہیں. آئینے گھروں میں موجود مستعینہ کی بجائے ٹیڑھے کروی آئینے لگے ہوتے ہیں. کروی آئینوں سے تیار ہونے والے عکس کی شکل مستعینوں سے تیار ہونے والے عکس کی شکل سے مختلف ہوتی ہے, اس لیے ہمیشہ آئینے میں نظر آنے والا عکس ان آئینوں میں دکھائی نہیں دیتا ہے. دیکھیے یہ آئینے جو ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے کروی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اس وجہ سے جو ہمیں اپنے سادے آئینے میں پلین میررز میں ہمارا عکس جس طرح سے نظر آتا ہے اس سے یہ مختلف عکس اس میں نظر آتے ہیں, جیسے کہ آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں. ڈرائیور کے لیے پیچھے سے آنے والی گاڑیوں کو دیکھنے کے لیے لگایا گیا آئینہ مستع نہیں بلکہ کروی ہوتا ہے. دیکھیے اس طرح سے کار میں سائیڈ میں میررز لگے ہوئے ہوتے ہیں تو ڈرائیور اس میں پیچھے سے آنے والی گاڑیوں کو دیکھتے ہیں اور ان کو جانے کے لیے راستہ دیتے ہیں, یا اگر وہ کسی گاڑی کے آگے ہیں تو وہاں سے ہٹ جاتے ہیں. تو اس سب کے لیے جو آئینے اس میں لگے ہوئے ہوتے ہیں وہ پلین میررز نہیں ہوتے ہیں بلکہ وہ کروی آئینے ہوتے ہیں. اور اگر آپ نے کبھی انہیں غور سے نہیں دیکھے تو اب اگر آپ کبھی کسی گاڑی کے پاس سے گزریں یا آپ کے گھر میں گاڑی موجود ہو تو اسے آپ غور سے دیکھیے کہ آئینے جو لگے ہوئے ہوتے ہیں اس کی ساخت کیسے ہوتی. ایک چھوٹا سا عمل کرنا ہے. ایک ربر کی گیند کو جو ہے جیسے یہاں شکل میں بتایا گیا ہے گول ربر کی گیند ہوتی ہے, اس کا ایک حصہ جو بی حصہ ہے, اے جو ہے آپ کی ربر کی گیند ہے, اس کا جو بی حصہ ہے آپ کو کاٹنا ہے. تیار ہونے والے کوئی بھی ایک حصے پر دو قسم کی آپ کو سطح نظر آتی ہے. عام طور پر کروی آئینے بی کھوکھلے کرے کا کٹا ہوا حصہ ہوتا ہے. اس کی اندرونی یا بیرونی سطح پر چمکدار اشیاء کا استعمال کر کے کروی آئینے تیار کیے جاتے ہیں. یعنی یہ جو بی آپ کو ملا اس کے یا تو اندر کی سطح پر سلور لگایا جائے گا یا اس کی باہر کی سطح پر سلور لگایا جائے گا اور اس طرح سے چمکدار آئینے تیار کیے جائیں گے. اس کی اندرونی یا بیرونی سطح سے نور کا انعکاس ہوتا ہے. اس بنا پر کروی آئینے کی دو قسمیں ہیں. ان دو قسموں کے بارے میں جو ہے ہم آگے اس کی وضاحت کریں گے. اگر اندر کی طرف سلور چاندی کا جو ہے وہاں پہ پالش کی جاتی ہے تو باہر کی سطح آئینہ بن جاتی ہے, تو ایک الگ قسم کا آئینہ بنے گا. باہر کی سطح اگر چاندی سے پالش کی جاتی ہے تو اندر کی سطح اس کی آئینہ بن جاتی ہے. تو اس بنا پر کروی آئینے کی دو قسم. سب سے پہلا ہے اس کی قسم مقعر آئینے یا کانکیو مرر. اگر کروی آئینے کی اندرونی سطح کو مجلہ کر دیا جائے تو اسے مقعر آئینہ کہتے ہیں. اس میں نور کی شعاعیں اندرونی سطح سے منعکس ہوتی ہیں. یہ اگزامپل ہے کانکیو مرر کی. اگر اندرونی جو سطح ہے اس کو مجلہ کر دیا جائے تو کانکیو مرر تیار ہوتے ہیں. دوسرا ہے اس کی قسم کانویکس مرر یا محدب آئینہ. اگر کروی آئینے کی بیرونی سطح کو مجلہ کر دیا جائے تو اس سے محدب آئینے تیار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں نور کی شعاعیں بیرونی سطح سے منعکس ہوتی ہیں. جو ابھری ہوئی سطح ہے اوپر کی اگر اس کو آئینہ بنا دیا جائے, اندر کی سطح پہ پالش کی جائے تو نور کی شعاعیں جو اوپر کی سطح ہے اس سے منعکس ہوں گی اور اسے ہی کانویکس مرر یا محدب آئینہ کہتے ہیں. کانکیو مرر اینڈ کانویکس مرر, ہم یہاں پہ آپ کو دونوں کی اگزامپل بتائی گئی ہے. ریفلیکٹیو سرفیس کانکیو مرر میں آپ دیکھ سکتے ہو اندر والی ریفریکٹیو سرفیس ہے, باہر والی ہارڈ سرفیس ہے. کانویکس مرر میں اندر والی ہارڈ سرفیس ہے, باہر والی جو ہے وہ ریفلیکٹیو سرفیس ہے. اگر آپ کو دیکھنا ہے کانکیو اور کانویکس مرر مقعر اور محدب آئینے کس طرح سے ہوتے ہیں تو اس کے لیے آپ چھوٹا سا ایکسپیریمنٹ کر سکتے ہیں. آپ ایک چمچ لیجئے, چمچ اسٹیل کا چمچ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو جو ہے اس میں آسانی سے اپنا چہرہ نظر آئے. اب اس اسٹیل کے چمچ کو سیدھے طرف پکڑیے, جو اندر کا گول حصہ
चम्मच का होता है जिसमें हम कोई भी चीज लेकर खाते हैं, वो सतह अपने सामने रखिए, वो होगा कॉन्केव मिरर। अब आप उस चम्मच को उलट दीजिए, उलटने के बाद जो पीछे का गोल हिस्सा है वो एग्जाम्पल होगी कॉन्वेक्स मिरर की। तो अगर आपके पास इस दोनों तरह के मिरर घर में मौजूद नहीं है तो आप एक छोटे से चम्मच के जरिए भी ये एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं और आपको एक अंदाजा मिल जाएगा कि दोनों में क्या फर्क है। कुर्रवी आईने की इस्तिलाहात, कुछ बेसिक इस्तिलाहात है इसकी, साइंटिफिक टर्म्स जिसे हम कह सकते हैं। सबसे पहला है कुतुब या पोल। कुर्रवी आईने के मरकज को कुतुब कहते हैं या पोल कहते हैं। शक्ल में नुक्ता P आईने का कुतुब है। देखिए यहाँ पे पोल बताया गया है, आप देख सकते हो। अगर कॉन्केव मिरर है तो पोल कहाँ है, कॉन्वेक्स मिरर है तो पोल कहाँ है, दरमियान में ही है। मरकज में जो है, दरमियान में जो होता है उसका पोल होता है या उसे कुतुब कहते हैं। फिर उसके बाद अगला है मरकज इन्हना। कुर्रवी आईने जिस कुर्रे का हिस्सा होता है उस कुर्रे के मरकज को मरकज इन्हना कहते हैं। जैसे यहाँ पर तस्वीर में सी से जो है, नुक्ता सी से जो है उसे जाहिर किया गया, दरमियान में आप जो है उसको देख सकते हैं। फिर उसके बाद है इन्हना का निस्फ कुतर। कुर्रवी आईने जिस कुर्रे का हिस्सा होता है उस कुर्रे के निस्फ कुतर को आईने के इन्हना का निस्फ कुतर कहते हैं। शक्ल में CA CP की लंबाई जो है इस आईने के इन्हना का निस्फ कुतर है। देखिए CA यानी जो सेंटर में मरकज इन्हना है वहां से लेकर A और फिर वहां से लेकर P तक का जो फासला है, बिल्कुल वैसे ही जैसे एक दायरे का निस्फ कुतर होता है वैसे ही इसका भी निस्फ कुतर है। फिर उसके बाद है महवर खास या प्रिंसिपल एक्सिस, वो खत मुस्तकीम जो कुर्रवी आईने के कुतुब और मरकज इन्हना से गुजरता है। कुतुब यहाँ पर है P और मरकज इन्हना दरमियान में है C। इन दोनों से जो गुजरेगा तो उसे आईने का महवर खास या प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। शक्ल में PM जो है वो आईने का महवर खास है। तो ये कुछ बेसिक इस्तिलाहात थी, साइंटिफिक टर्म थी कुर्रवी आईने के लिए, स्पेशल मिरर्स के लिए। क्या था? कुतुब, मरकज इन्हना, दरमियान में इन्हना का निस्फ कुतर और महवर खास। नुक्ता मास का प्रिंसिपल फोकस, मुकर आईने में महवर खास के मुतवाजी आने वाली शुआएं जो आईने से मुनक़िस होने के बाद आईने के सामने महवर खास के जिस नुक्ते पर मिलती है या मरकूज होती है उस नुक्ते को मुकर आईने का नुक्ता मास का या F कहते हैं। मुहद्दिब आईने में महवर खास के मुतवाजी आने वाली शुआएं जो आईने से मुनक़िस होने के बाद आईने के पीछे महवर खास के जिस नुक्ते से आती हुई दिखाई देती है उसे मुहद्दिब आईने का नुक्ता मास का कहते हैं। प्रिंसिपल फोकस देखिए यहाँ पे बताया गया है, तस्वीर में आप देख सकते हो। कॉन्केव मिरर का और कॉन्वेक्स मिरर का प्रिंसिपल फोकस बताया गया है। व्हेन इंसिडेंट रेज टू द spherical mirror are parallel to the principal axis, the reflected rays either actually intersect or appear to intersect at a point on principal axis. The point of intersection is known as principal focus. It is represented by F. F से represented किया गया है principal focus को, दोनों तस्वीरों में आप देख सकते हैं। तूले मास्का या फोकल लेंथ, कुर्रवी आईने के कुतुब और नुक्ता मास्का के दरमियानी फासले को आईने का तूले मास्का या फोकल लेंथ कहते हैं। तूले मास्का इन्हना के निस्फ कुतर का भी निस्फ होता है, जो निस्फ कुतर होता है उसका आधा होगा ये। फोकल लेंथ देखिए आप देख सकते हो, F जो है तूले मास बताया गया है, तूले मास्का या फोकल लेंथ F से लेकर P। कुर्रवी आईने का कुतुब क्या है? P और नुक्ता मास का क्या है? F। इन दोनों के दरमियान का जो फासला है वो है फोकल लेंथ, और ये किसका आधा है? CP का आधा है FP। ठीक है, C से लेकर P तक का वो क्या है? इन्हना का निस्फ कुतर है, तो उसका आधा होता है FP या फोकल लेंथ जिसे कहते हैं। मुनक़िस होने वाली शुआओं का खाका, कुर्रवी आईने पर पड़ने वाली शुआएं मुनक़िस होने के बाद किस सिमत में जाती है?
کس طرح معلوم کیا جاتا ہے؟ یہ تو شکل 11.8 میں بتایا گیا ہے. یہ جو مرر ہے، کروی آئینہ ہے MN، اس کے لیے نقطہ Q پر نور کی شعاع AQ جو ہے شعاع وقوع ہے. یہاں پر نقطہ Q پر شعاع جو ہے پڑ رہی ہے AQ، اور آئینے کا نصف قطر جو ہے وہ CQ ہے. اس لیے نقطہ Q کے لیے CQ فرضی عمود جو ہے وہاں پر بن گیا، اور زاویہ AQC زاویہ وقوع بن گیا، یہاں پہ ریفلیکٹیو اینگل بن گیا. انعکاس نور کے قانون کے مطابق زاویہ وقوع اور زاویہ منعکسہ کی پیمائش مساوی ہوتی ہے. یہ ہم پڑھ چکے ہیں، لاسٹ ایئر بھی آپ نے پڑھے تھے کہ زاویہ وقوع اور زاویہ منعکسہ یہ جو ہے مساوی پیمائش کے ہوتے ہیں. اس لیے شعاع AQ انعکاسی راستے QB اختیار کرتے ہوئے زاویہ منعکسہ CQB اور زاویہ وقوع AQC کے مساوی ہوتا ہے. یعنی یہاں پر QC کی وجہ سے جو کہ نصف قطر ہے، اس کی وجہ سے دو زاویے جو بن رہے ہیں AQC اور CQB یہ برابر ہوں گے. شعاعی خاکہ بنانے کے قوانین. کروی آئینے سے حاصل ہونے والے عکس کی معلومات اس کے شعاعی خاکہ سے حاصل کر سکتے ہیں. شعاعی خاکہ نور کی شعاع کے راستے کو ظاہر کرنے کے لیے خصوصی تصویری اظہار ہے. یعنی شعاعی خاکہ ایکچوئل میں کیا ہے، یہ بتانا ہے ہمیں کہ نور کی شعاع کیسے اور کس راستے سے سفر کرتی ہے. تو یہ بتانے کے لیے ہم جو تصویر بنائیں گے وہ تصویری اظہار ہی شعاعی خاکہ کہلائے گا. شعاعی خاکہ بنانے کے لیے انعکاس نور کے قوانین پر مبنی اصول استعمال کیے جاتے ہیں. کون سے اصول ہے دیکھتے؟ شعاعی خاکہ بنانے کے قوانین. قانون نمبر 1، اگر شعاع وقوع محور خاص کے متوازی ہو تو شعاع منعکسہ نقطہ ماسکہ سے گزرتی ہے. دیکھیے شعاع وقوع اگر محور خاص جو اس کا محور ہے اس کے متوازی، آپ کو پہلی والی شکل میں آپ دیکھیے نیلے کلر میں شعاع وقوع بتائی گئی ہے، اور محور خاص جو ہے CP اس کے اگر یہ متوازی ہے تو یہ کہاں سے گزر رہی ہے؟ نقطہ ماسکہ سے گزر رہی ہے. ٹھیک ہے، نقطہ ماسکہ F ہے وہاں سے. اگر شعاع وقوع نقطہ ماسکہ سے گزرتی ہے، لیکن اگر اس کا الٹ ہے، پہلے قانون کا الٹ ہے دوسرا قانون، اگر شعاع وقوع نقطہ ماسکہ سے گزرتی ہے تو شعاع منعکسہ جس کو یہاں پہ پنک لائن سے بتایا گیا ہے، تو یہ شعاع منعکسہ محور خاص کے متوازی ہوگی وہاں پہ. یعنی پہلا جو قانون ہے اس کا الٹ ہے قانون نمبر 2. قانون نمبر 3، اگر شعاع وقوع جو ہے وہ مرکز انحناء سے گزرتی ہے، یعنی شعاع وقوع یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو، تو شعاع منعکسہ اسی راستے سے پلٹ جاتی ہے. مرکز انحناء C جو ہے اس کا پوائنٹ، بیچ کا جو پوائنٹ ہے یا دائرے کا مرکز ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، اگر وہاں سے وہ گزرتی ہے تو شعاع منعکسہ جو ہے پھر اسی راستے پر واپس پلٹ جائے گی. مقر آئینے سے حاصل ہونے والا عکس. امیجز فارمڈ بائی اے کانکیو مرر. اشیاء اس کے لیے ہمیں چاہیے موم بتی یا کانچ کا چراغ، پٹھے کا ڈبہ، سفید کاغذ، بڑی دفتی، مقر آئینہ اور میٹر پٹی یا اسکیل. سرگرمی کیا ہے؟ ایک جانب سے کھلا ہوا پٹھے کا ڈبہ لے کر اس میں موم بتی یا کانچ کا چراغ رکھیے. تیر کے نشان کی طرح پٹھے کے ایک جانب کو کاٹیے. ڈبے میں موم بتی رکھنے کے بعد تیر کے نشان کی طرح نور کا منبع جو ہے حاصل ہوتا ہے. 20x30 سینٹی میٹر جسامت کے دفتی پر سفید کاغذ چپکا کر لکڑی کے تختے پر رکھ کر پردہ تیار کرنا ہے. پٹھے کا ایک اور ڈبہ لے کر اس پر اوپری جانب شگاف کر کے مقر عدسہ کھڑا کیجیے. دیکھیے مقر آئینہ یہاں رکھا گیا ہے، پٹھے کا ڈبہ ہے، تصویر میں دیکھیے اسکیل ہے. اب کیا کرنا ہے، یہ تو ترتیب ہو گئی. کھڑکی کے قریب پردہ رکھ کر اس کے سامنے مقر آئینہ رکھیے. آئینے کی مدد سے سورج کی شعاعیں یا کھڑکی کے باہر دور کے منظر کا شعاعی خاکہ پردے پر حاصل کیجیے اور اس کی جگہ منتخب کیجیے. پردہ اور آئینے کا درمیانی فاصلہ، یہ جو پردہ ہے اور جہاں پر آئینہ ہے، وائٹ کلر کا پردہ اور جہاں اپنے آئینہ رکھے اس کو درمیانی فاصلے کو ناپنا ہے اسکیل کی مدد سے. یہ فاصلہ آئینے کا نقطہ ماسکہ ہے. اب شکل میں دکھائے ہوئے طریقے سے اشیاء کو اندھیرے کمرے میں اب ترتیب دیجیے.
आईना मीटर पट्टी के सिफर निशान के करीब रखिए, यानी आईने को जो है आपकी जो स्केल है उसका जो सिफर का निशान है वहां रखना है और उसके सामने पर्दा खड़ा कीजिए। पर्दे और आईने के दरमियान मंबई नूर रखिए। ऐसा करते वक्त मंबई नूर और पर्दे का दरमियानी फासला आईने के नुक्ता मास्का से थोड़ा ज्यादा रखिए। जो पहले हमें आईने का नुक्ता मास्का मिल गया तो जो फासला उससे जो है थोड़ा सा ज्यादा रखना है। अब पर्दे को मीटर पट्टी के आगे पीछे दाएं बाएं हटाकर मंबई का वाज़ेह अक्स हासिल कीजिए। अब पर्दे को क्या करना है, उस पर्दे को मीटर पट्टी जो आपकी स्केल रखी हुई है उसके आगे पीछे हटाकर आपको उसके ऊपर अक्स हासिल करना है। ये अक्स जो है असल मंबई से बड़ा और उल्टा होता है। पर्दे पर हासिल होने वाला अक्स हकीकी अक्स होता है। ठीक है, जो अक्स मिलेगा वो बड़ा होगा, उल्टा होगा और ये हकीकी अक्स के। अब मंबई नूर को आईने से दूर ले जाइए। ये अमल करते वक्त आईने और मंबई और इनका दरमियानी फासला नुक्ता मास्का से दुगना से ज्यादा रखिए। हमको स्टार्ट में जो फासला मिला था ना, एकदम पहले हमने जो किए थे तो नुक्ता मास्का से कम फासला मिला था। अब उससे जो है दुगना से ज्यादा फासला यहाँ पे रखना है। पर्दे को आईने के करीब लाइए, इस पर मंबई नूर का वाज़ेह अक्स हासिल कीजिए। अक्स जो है उल्टा, असल मंबई से छोटा और हकीकी अक्स यहाँ पर हासिल होता है। शक्ल में दिखाए हुए तरीके के मुताबिक मुकर आईना MN के सामने जिस्म AB को नुक्ता मास्का और मरकज इन्हना के दरमियान में रखा गया। ए से निकलने वाली शुआए वकू नुक्ता मास्का से गुजरकर मुनक्किस होने के बाद महवर खास के मुतवाजी QR के रास्ते से गुजरती है। देखिए ए से Q तक जो है वो शुआए वकू है। ये फिर वहां से नुक्ता मास्का से गुजरने के बाद जो है ये महवर खास QR से होकर जो है गुजरती है। महवर खास के मुतवाजी शुआ AS देखिए कहां पर है, AS जो है ये मुनक्किस होने के बाद फिर नुक्ता मास्का से गुजरकर ST के रास्ते, S और T देखिए कहां है, ये ST पिंक कलर में बताया गया है। ST के रास्ते QR इस मुनक्किस शुआ को जो है नुक्ता A1 पर कता करता है, यानी नुक्ता A का अक्स A1 मकाम पर हासिल होता है। देखिए A का अक्स हासिल हो रहा है नीचे A1 पर। नुक्ता B महवर खास पर होने की वजह से इसका अक्स भी महवर खास पर बनेगा, तो B का अक्स मिलता है B1 पर। ठीक है, तो नुक्ता A को महवर खास से मिलाने पर उमूदन मिलाने पर B1 तैयार होता है। A और B के दरमियान वाक़े तमाम नुकात का अक्स A1 और B1 के दरमियान तैयार होगा, यानी शय AB का अक्स जो है A1 B1 होगा। देखिए AB ऐसे है और अक्स जो है नीचे से A1 B1 बन रहा है, यानी अक्स कैसे बन रहा है, उल्टा बन रहा है और बड़ा बन रहा है। इससे वाज़ेह होता है कि नुक्ता मास्का और मरकज इन्हना के दरमियान रखे हुए जिस्म का अक्स मरकज इन्हना के पीछे हासिल होता है। ये अक्स उल्टा होता है और असल शय से बड़ा होता है। मुनक्किस शुआएं एक दूसरे को हकीकी तौर पर कता करती हैं, इसलिए हासिल होने वाला अक्स हकीकी होगा और इसे पर्दे पर हासिल किया जा सकता है। शक्ल में जिस्म AB के आईने के कुतुब और नुक्ता मास्का के दरमियान रखा गया है। ठीक है, AB देखिए यहाँ पर जिस्म जो है इसको आईने के कुतुब और नुक्ता मास्का के दरमियान रखा गया है। जिस्म के नुक्ता A से निकलने वाली और महवर खास के मुतवाजी AQ और नुक्ता A को मरकज इन्हना से जोड़ने वाली सिमत में जाने वाली AS दोनों शुआओं को दिखाया गया है। शुआओं का इनकास कैसे होता है और शक्ल का अक्स A1 B1 किस तरह हासिल होता है, शक्ल के जरिए वाज़ेह होता है। देखिए अब यहाँ पर AB का अक्स बन रहा है A1 B1 और अक्स जो है वो सामने ही बन रहा है, उल्टा नहीं बन रहा, लेकिन जसामत में बड़ा बन रहा है। ये अक्स जो है आईने के पीछे सीधा बनता है लेकिन असली जिस्म से बड़ा होता है। इसी तरह मुनक्किस शुआएं एक दूसरे को कता नहीं करती लेकिन आईने के पीछे से आती हुई महसूस होती है, इसलिए ये अक्स मजाजी अक्स होता है। एक जिस्म को मुकर आईने के सामने कुतुब और नुक्ता मास्का के दरमियान, नुक्ता मास्का पर मरकज इन्हना और नुक्ता मास्का के दरमियान, मरकज इन्हना पर, मरकज इन्हना से परे
اور مرکز انحناء سے کافی دور رکھا جائے تو عکس کیسے اور کہاں بنتا ہے یہ ایک تو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں پلین مرر میں جب ہم عکس دیکھتے ہیں، جیسے کہ ہم نے دیکھے کہ عکس جو ہوتا ہے وہ اصل جو شے ہوتی ہے اس کی جسامت کے برابر ہوتا ہے، اور آئینے سے جتنے فاصلے پر وہ شے ہے عکس بھی آئینے سے اتنے ہی فاصلے پر بنتا ہے۔ جبکہ کانکیو مرر میں جب ہم دیکھتے ہیں تو کس طرح سے ہوتی ہے، اس کا عکس کس طرح سے ہوتا ہے، عکس اس کا ہمیشہ الٹا نظر آتا ہے اور جسامت میں بڑا ہوتا ہے۔ اب یہاں سے بتائے گئے ہیں مقر آئینے سے حاصل ہونے والے مختلف عکس، جس میں بتایا ہے جسم کا مقام، عکس کی نوعیت اور عکس کی جسامت۔ قطب نقطہ ماسکہ کے درمیان اگر جسم کا مقام ہے تو عکس جو ہے اس کا آئینے کے پیچھے بنے گا، عکس کی نوعیت جو ہے مجازی اور سیدھی ہوگی اور عکس جو ہے جسم سے بڑا بنے گا۔ اگر نقطہ ماسکہ پر جسم کا مقام ہے تو عکس جو ہے وہ لامحدود فاصلے پر بنے گا، عکس حقیقی اور الٹا ہوگا اور بہت ہی بڑا بنے گا۔ مرکز انحناء اور نقطہ ماسکہ کے درمیان اگر جسم کا مقام ہے تو عکس جو ہے مرکز انحناء سے پرے بنے گا، حقیقی الٹا بنے گا اور جسم سے بڑا بنے گا۔ مرکز انحناء پر اگر جسم کا مقام ہے تو عکس جو ہے وہ مرکز انحناء پر ہی بنے گا، حقیقی اور الٹا بنے گا اور جسم کے برابر بنے گا۔ مرکز انحناء سے پرے ہے اگر تو مرکز انحناء اور نقطہ ماسکہ کے درمیان بنے گا، حقیقی اور الٹا اور جسم سے چھوٹا بنے گا۔ مرکز انحناء سے بہت دور اگر لامحدود فاصلے پر جسم کا مقام ہے تو عکس کا مقام نقطہ ماسکہ پر بنے گا، حقیقی اور الٹا بنے گا اور نقطے کے برابر ہی بنے گا۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، اور سبق ختم نہیں ہوا ہے، انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے میں سبق کا آگے کا حصہ دیکھیں گے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو اسے لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، سبسکرائب کرنے کے بعد پریس دا بیل آئیکن ٹو گیٹ آل دی نوٹیفیکیشنز۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اور جو ہے آپ کو اگر کوئی سوالات ہیں آپ کے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ تو بچوں مجھے امید ہے جو کچھ آج آپ کو پڑھایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا ہے تو ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہے، آپ اسے دوبارہ سے جو ہے دیکھ سکتے ہیں، اور اپنے ساتھ جو ہے اپنی ٹیکسٹ بک ضرور رکھیے تاکہ آپ کو جو ہے تمام پوائنٹس اچھی طرح سے سمجھ میں آئے۔ تو اب آپ لوگوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔